हेलो एंड वेलकम। मैं हूं डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। आज जो मेरे पास ख़बरें हैं वो आगाज़ करते हैं हम आज की ख़बरों का इस ख़बर से कि बलूचिस्तान से 6 ट्रक बलूचिस्तान का कोयला लूट के पंजाब लेके जा रहे थे कि इस मौके पर कर्मचारियों ने उन ट्रकों को हमला किया और उनमें 6 के 6 ट्रकों को आग लगा दी। इस मौका पर एक ड्राइवर भी हलाक हुआ जबकि 3 जख्मी हैं। ये वाकया दक्की के इलाके संजावी यासरा तंगी के करीब पेश आया। नाज़रीन, ये कोई नई बात नहीं है कि बलूचिस्तान जो है वहाँ के मादनियात लूटे जा रहे हैं। अभी आपको एक ख़बर और मैं देना ये चाहता हूँ इसी लूट मार के हवाले से कि बलूचिस्तान के जो इलाका है चागी, यहाँ पर गोल्ड कॉपर रिकॉर्डिंग मंसूबे के तहत बैरिक गोल्ड कंपनी माइनिंग कर रही है और ये प्रोजेक्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा 2028 में। अब इन्होंने बलूचिस्तान हुकूमत का मुंह बंद करने के लिए उनको 71 करोड़ रुपए दिए, 71 करोड़ रुपए, और उन्होंने कहा ये हम आपको पेशगी दे रहे हैं, आप रखें अपने पास, ये जो मुस्तकबिल में मुनाफा हम कमाएंगे ना उसमें से हम काट लेंगे, ये आप रखें। मसला ये है कि रिकोडिक जो काम कर रही है, ये माइंस जो हैं, ये मादनियात जो हैं, ये बलूचिस्तान के अवाम की मलकियत है, ये अवाम की जायदाद है, ये अवाम का इसके ऊपर हक है, बलूचिस्तान के अवाम का। लेकिन बलूचिस्तान पाकिस्तान के कब्ज़े में है, लिहाजा पाकिस्तान बलूचिस्तान में कायम अपनी सहूलतकार हुकूमत के ज़रिए बलूचों को लूट रही है। बलूचों के जो कीमती मादनियात हैं और ज़खायर हैं उनकी लूट मार कर रही है। ये जितना मुनाफा होगा नाजरीन, इसमें से सिर्फ 25% बलूचिस्तान की हुकूमत को मिलेगा, अवाम को नहीं, हुकूमत को। बाकी 25% जो है वो मुनाफा पाकिस्तानी सरकार को मिलेगा और 50% मुनाफा ये कैनेडियन कंपनी जो है बैरिक गोल्ड कंपनी ये ले जाएगी। अब सोचने की बात है कि जो 25% मुनाफा बलूचिस्तान सरकार को मिलेगा, जाहिर है उससे बलूचिस्तान सरकार सड़कें, स्कूल और हॉस्पिटल्स ये तो नहीं बनाएगी, क्योंकि अगर स्कूल बनाएगी तो बलोच पढ़ जाएगा और अगर बलोच पढ़ेगा तो फिर बलोच एक तालीम याफ्ता बलोच जो है वो फिर अपने हकूक़ के बारे में जानकारी हासिल कर लेगा। हॉस्पिटल ये नहीं बनाएंगे क्योंकि ये बेसिकली बलोच नस्ल कुशी का हिस्सा है, उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है कि यहाँ पे नए अस्पताल या जो पुराने हैं उनको बेहतर ना किया जाए या नए अस्पताल ना बनाए जाएं ताकि बलोच बीमारी के सूरत में अपना इलाज ना करा सके और जो बलोच पाकिस्तानी फ़ौज से बच जाए, पाकिस्तान की काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की गोलियों से बच जाए, वो बीमार होके मर जाए। तो ये बलूचिस्तान में ये जो 25% मुनाफा मिलेगा बलूचिस्तान की सरकार को, इससे ये क्या करेंगे? ये बड़ी बड़ी गाड़ियां लेंगे, ये ब्यूरोक्रेट्स के लिए बड़े बड़े घर जो है किराए, उनके किराए अदा करेंगे, ये टीएडीए की मद में गबन करेंगे, यानी टीएडीए की मद में भी गबन करेंगे और ये रिपेयर्स की मद में भी गबन करेंगे। मिसाल के तौर पर अगर एक गाड़ी है तो उसके ऊपर, ये सरकारी गाड़ी है, उसके बारे में ये कहते हैं कि जी ये गाड़ी ख़राब हो गई थी, ये मकैनिक के पास गई थी वर्कशॉप में और इसके ऊपर जो है वो 5 लाख या 6 लाख रुपए का ख़र्चा आया है, और एक झूठी इनवॉइस जमा करा देंगे बलूचिस्तान सरकार के पास और वो पैसे लेके अपनी जेब में डाल लेंगे। ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बलूचिस्तान के वसाइल को, बलूचिस्तान की दौलत को ये बलूचिस्तान हुकूमत में शामिल लोग लूटते हैं और लूटते रहेंगे। तो एक तो ये आपको मैं बताना चाह रहा था कि एक तो ये कि 6 ट्रकों को आग लगा दिया, वो मैंने आपको मिसाल दी है कि वो कोयला लूट के ले जा रहे थे पंजाब में, और ये जो है सोने की जो कानें हैं उनकी लूट मार से क्या होने जा रहा है वो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको एक ये ख़बर देने लगा हूँ कि फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट जर्मनी जो है उसकी जो ब्रांच है यानी शाख है फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट की, उन्होंने 25 मई को
جرمنی میں مظاہرے کا اعلان کیا ہے، اور یہ مظاہرہ ہو رہا ہے چاغی میں، جو 28 مئی 1998 میں جو ایٹمی دھماکہ کیا گیا تھا اور ایٹمی تجربات کیے گئے تھے اس کے خلاف، اس لیے کہ اس دھماکے سے جو تابکاری پیدا ہوئی، جو ریڈیشن کی پولوشن ہوئی، اس کے اثرات آج تک بلوچستان کے اس علاقے پر موجود ہیں۔ نہ صرف یہ کہ بلوچستان کے اس چاغی کے علاقے میں ایٹمی ہتھیاروں کے تجربات کیے جاتے ہیں، بلکہ ایٹمی فضلہ جو ہوتا ہے، ویسٹ جس کو کہتے ہیں، اس کی ڈمپنگ بھی بلوچستان میں یہاں پہ کی جاتی ہے، جس سے بلوچستان کے ماحولیات یعنی انوائرمنٹ، حیوانات اور نباتات تباہ و برباد ہو رہی ہیں۔ ابھی تک بچے جو ہے وہ مختلف اقسام کی جلد کی بیماریوں سے اور جسمانی نقائص سے پیدا ہو رہے ہیں۔ اس علاقے میں جلد کی بیماریاں عام ہیں، مختلف قسم کے کینسرز شروع ہو چکے ہیں، اور گرد و نواح میں کچھ اگتا نہیں ہے، لہٰذا اس علاقے میں مسلسل یا پرپیچول جسے کہتے ہیں قحط ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جناب علی حربیار مری صاحب کا ایک بیان آیا ہے، بڑا امپورٹنٹ بیان، وہ بیان میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ناظرین، اس بیان میں حربیار مری صاحب نے، جو کہ بلوچستان کے ایک لیڈر ہیں، انہوں نے لندن سے یہ بیان دیا ہے کہ ایران اور پاکستان کے ساتھ جو بھی پارٹنرشپ کرے گا ہمارے ریسورسز کو، ہمارے قدرتی وسائل کو لوٹنے کے لیے، اسے بلوچ نسل کشی میں پارٹنر قرار دیا جائے، سمجھا جائے گا، پارٹنر تصور کیا جائے گا، حصے دار تصور کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بلوچ نیشنل سروائیول، یعنی بلوچستان کی جو قومی سروائیول ہے اور شناخت ہے، وہ ایران کے ایکشنز کی وجہ سے خطرے میں پڑ گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی قیمت پر بھی جو ہے وہ یہ قبول نہیں کریں گے کہ بلوچستان کے وسائل ایران یا پاکستان کسی تیسری پارٹی کے ساتھ مل کے ان کو لوٹے۔ ایک آخری خبر آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اور اس کا تعلق شمالی وزیرستان کے علاقے تپی سے ہے، جہاں کامران خان نامی ایک صحافی کو گولی مار کر آج ہلاک کر دیا گیا ہے۔ وہ ایک عرصے سے یہ شکایت کر رہے تھے کہ انہیں دہشت گردوں کی طرف سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ پریس فریڈم انڈیکس آف رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز جو ہے، RSF، ان کے مطابق پاکستان جو ہے وہ صحافیوں کے لیے یعنی محفوظ علاقے کے طور پر 145ویں نمبر پہ ہے۔ تو یہ کچھ خبریں تھیں جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ ان میں سب سے اہم جو خبر میرے نزدیک ہے وہ ہے ریکارڈنگ کی، اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ بلوچ قوم کو سوچنا پڑے گا کہ آخر کب تک بلوچ قوم جو ہے وہ اپنے قدرتی وسائل غیر ملکیوں، کینیڈینز، پاکستانیز، ان غیر ملکیوں کو لوٹنے کی اجازت دے گی۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک کیجئے، اور جتنا شیئر ہو سکتا ہے اس کو شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔